इस वक्त पाकिस्तान में रात के 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में शाम के 4 बजा चाहते हैं। पेशे खिदमत है हालात हाजरा का प्रोग्राम सैरबी। सत्ताईस अगस्त के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मंगल के रोज अमेरिकी खुफिया इदारे CIA के सरबराह और रूसी इंटेलिजेंस सर्विसेज के हुकाम के दरमियान होने वाली एक गैर एलानिया मुलाकात से कुछ नतीजा निकल सकता है। रूस ने भी इस मुलाकात की तस्दीक की है। Я вам только могу сказать, что имели место контакты по линии специальных служб. Могу вам сказать, что каких-либо встреч с президентом России не было. नेपाल में तबाहकुन सैलाब से हलाकतों की तादाद 289 हो गई। 529 सयाहों समेत 826 ताहाल लापता। पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के पीम्स अस्पताल में नौज़ायदा बच्चों की नर्सरी में आतिश ज़दगी के वाक़े की तहकीकात के दौरान कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए सेहत ने कहा है कि फ़िलहाल इस बात के शवाहिद नहीं मिले कि आग AC से लगी थी, जबकि अस्पताल के अमले के बयानात में भी तज़ाद पाया गया है। इस वाक़े में 14 नौमौलूद बच्चे हलाक हुए थे। किसी ने कहा कि उस AC से स्पार्क निकला है। मेरे ख्याल में मिनिस्टर साहब ने भी ये उसको ऐसे ब्रीफ किया गया था कि उस पुराने AC से स्पार्क हुआ है, लेकिन यहाँ किसी ने डॉक्टर ने कहा है कि एक गुच्छा था वायरों का, उससे ये स्पार्क निकला था। यहाँ जो नर्सेस थी जो ड्यूटी भी थे उनसे पूछा गया तो वो कह रही थी कि हम सब काम में लगे हुए थे, अचानक जो है ये फायर वहाँ हुई है। जानिए कि भारत में पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न कैसे मनाया जाता है। ये भी जानिए कि 2026 में तारकीन वतन के लिए बेहतरीन ममालिक कौन से हैं और लोग वहाँ क्यों मुंतकिल हुए हैं। किसी नए मुल्क जाकर वहाँ बसना आसान नहीं होता। महंगाई, आमदनी, खाने पीने, रिहाइश, घुलने मिलने के मौक़े से लेकर वहाँ की तहजीब और दीगर खदमात ये तय करती हैं कि वहाँ पहुँचकर आपका वहाँ बसना कितना मुश्किल या आसान होने वाला है। इसके अलावा मज़ीद खबरें भी आज के सैरबीन का हिस्सा रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अमेरिकी खुफिया इदारे CIA के सरबराह जॉन रैडक्लिफ और रूसी इंटेलिजेंस हुकाम के दरमियान होने वाली गैर एलानिया मुलाकात से कोई पेशरफ्त हो सकती है। रैडक्लिफ मंगल को अचानक एक फौजी तैयारी के जरिए मास्को पहुंचे और चंद घंटों बाद वापस रवाना हो गए, जिसके बाद इस गैर मामूली दौरे के मकसद के बारे में मुख्तलिफ कयास आराइयाँ शुरू हो गई हैं। सदर ट्रंप ने मुलाकात में होने वाली गुफ्तगू की तफसीलात नहीं बताई, ताहम कहा कि वाशिंगटन यूक्रेन में जारी जंग का खात्मा देखना चाहता है। दूसरी जानिब क्रेमलिन ने भी तस्दीक की है कि अमरीकी खुफिया इदारे के सरबराह और रूसी खुफिया इदारों के हुकाम से राब्ते हुए हैं, लेकिन उनकी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात नहीं हुई। क्रेमलिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव ने कहा कि सदर पुतिन को आम पेशरफ्त से आगाह रखा जाता है, ताहम अभी ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि इन राब्तों का अमरीका और रूस के कशीदा ताल्लुकात पर क्या असर पड़ेगा। उनके मुताबिक दोनों ममालिक के ताल्लुकात के मुश्किल तरीन अदवार में भी खुफिया और सिक्योरिटी इदारों के दरमियान बाज़ राब्ते जारी रहते हैं। Я вам только могу сказать, что имели место контакты по линии специальных служб. Могу вам сказать, что каких-либо встреч с президентом России не было. И это все, что я вам могу сказать по этой тематике. Разумеется, президенту Путину докладывается обо всем незамедлительно. एक सीनियर यूक्रेनी ओहदेदार ने दावा किया है कि दौरे मास्को से पहले अमेरिका ने यूक्रेन को आला सतही वफ्द की रवानगी से आगाह किया था और कीव से कहा था कि वफ्द के सफ़र के दौरान हमले मुअत्तल रखे जाएं। ताहम CIA, वाइट हाउस और पेंटागन ने रेडक्लिफ के दौरे पर कोई बाज़ाबिता तबसरा नहीं किया है। तजियाकारों के मुताबिक CIA के सरबराह का इस तरह अचानक मास्को जाना मामूल की बात नहीं और मुमकिन है कि कोई ऐसा हसास मामला ज़ेर बहस हो जिस पर फ़ोन या रिवायती सिफारती
ذرائع سے بات کرنا ممکن نہ ہو۔ بعض مبصرین کا خیال ہے کہ ریڈ کلف روس کو نیٹو ممالک کے خلاف بڑھتی ہوئی سرگرمیوں پر خبردار کرنے گئے تھے، جبکہ دیگر نے یوکرین جنگ، جوہری کشیدگی، قیدیوں کے تبادلے، ایران اور روس اور نیٹو کے درمیان براہ راست صدم کے خطرے کو ممکنہ موضوعات قرار دیا ہے۔ کچھ روسی مبصرین کا کہنا ہے کہ واشنگٹن ممکنہ طور پر ماسکو کو یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ اگر یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے کوئی لچک نہ دکھائی گئی تو امریکہ یوکرین کے لیے اپنی انٹیلیجنس معاونت بڑھا سکتا ہے۔ دوسری طرف روس نواز حلقوں کا خیال ہے کہ یہ دورہ کشیدگی کم کرنے اور ممکنہ امن مذاکرات کو آگے بڑھانے کی کوشش بھی ہو سکتا ہے۔ یوکرین جنگ کے باوجود امریکہ اور روس کے درمیان خفیہ اور سیکیورٹی رابطے مکمل طور پر ختم نہیں ہوئے۔ CIA کے کسی سربراہ کا ماسکو کا آخری اہم دورہ نومبر 2021 میں ہوا تھا، جب اس وقت کے ڈائریکٹر نے روس کو یوکرین میں فوجی کارروائی کے خلاف خبردار کیا تھا۔ چند ماہ بعد روس نے یوکرین پر مکمل حملہ شروع کر دیا تھا۔ جان ریڈ کلف کا دورہ ایسے وقت میں ہوا ہے جب یوکرین جنگ کے خاتمے کی سفارتی کوششیں بظاہر تعطل کا شکار ہیں اور روس اور نیٹو کے درمیان کشیدگی بھی برقرار ہے۔ ایسے میں صدر ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ اس ملاقات سے کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے، اس غیر اعلانیہ دورے کو خاص اہمیت دیتا ہے۔ تاہم اصل سوال یہی ہے کہ ماسکو میں ہونے والی ان ملاقاتوں کے نتائج کب اور کس صورت میں سامنے آتے ہیں۔ نیپال میں بدھ کے روز آنے والے تباہ کن سیلاب کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 289 ہو گئی ہے، جبکہ ملک کے مختلف علاقوں میں صورتحال اب بھی تشویشناک ہے اور سینکڑوں افراد لاپتہ ہیں۔ نیپال کی پولیس نے سوشل میڈیا پر جاری اپنی تازہ اپ ڈیٹ میں بتایا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں سے اب تک 289 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں۔ حکام کے مطابق لاپتہ افراد میں عام شہریوں کے علاوہ سیکیورٹی اہلکار اور سیاح بھی شامل ہیں۔ نیپال کی فوج کا کہنا ہے کہ امدادی کارروائیاں جاری ہیں اور آج مختلف متاثرہ علاقوں سے 350 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ ریسکیو کیے جانے والوں میں 50 غیر ملکی شہری بھی شامل ہیں، جن میں 30 بھارتی، 8 چینی، 8 جنوبی کوریائی، 2 امریکی اور 2 اطالوی شہری بھی شامل ہیں۔ شدید سیلاب کے باعث متعدد علاقوں میں سڑکیں اور پل تباہ ہو گئے ہیں، جس سے امدادی ٹیموں کو متاثرہ علاقوں تک پہنچنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ تاہم فوج اور دیگر امدادی ادارے متاثرہ افراد کی تلاش اور انہیں محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ جیسے جیسے امدادی کارروائیاں آگے بڑھ رہی ہیں، اس قدرتی آفت سے ہونے والی جانی اور مالی نقصانات کی مزید تفصیلات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ ماہرین کے مطابق نیپال اور چین کی سرحدی ہمالیائی علاقے کی جغرافیائی ساخت، برفانی جھیلوں کی حالت میں مسلسل ہونے والی تبدیلیاں اور برسات کے موسم میں ہونے والی شدید بارشوں کی وجہ سے اس علاقے میں اچانک آنے والی قدرتی آفات کے واقعات بار بار پیش آتے ہیں۔ دنیا کے مختلف ممالک نے بھی نیپال میں آنے والے اس تباہ کن سیلاب پر افسوس اور متاثرہ خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے پیمز اسپتال میں نوزائیدہ بچوں کی نرسری میں آتش زدگی کے واقعات کی تحقیقات کے دوران قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے صحت نے کہا ہے کہ فی الحال اس بات کے شواہد نہیں ملے کہ آگ AC سے لگی تھی، جبکہ اسپتال کے عملے کے بیانات میں بھی تضاد پایا گیا ہے۔ اس واقعے میں 14 نومولود بچے ہلاک ہو گئے تھے۔ قائمہ کمیٹی کے ارکان نے آج پیمز اسپتال کا دورہ کیا اور نرسری سمیت متاثرہ حصے کا معائنہ کیا۔ کمیٹی کے چیئرمین ڈاکٹر مہیش کمار ملانی نے میڈیا کو بتایا کہ یہ اطلاعات سامنے آئی تھیں کہ نرسری میں موجود ایک پرانے AC سے سپارک نکلا، جس کے بعد آگ بھڑکی۔ تاہم عملے نے انہیں بتایا کہ یہ AC کافی عرصے سے بند تھا۔ ان کے مطابق نرسری میں موجود دیگر 2 AC پورٹیبل تھے، جبکہ عملے نے ایک اور موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ وہاں موجود تاروں کے گچھے سے آگ لگی ہوگی۔ ڈاکٹر مہیش کا کہنا تھا کہ متضاد بیانات کی وجہ سے کمیٹی اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ فی الحال آگ لگنے کی اصل وجہ واضح نہیں۔ پوچھا تھا، کسی نے کہا کہ اس AC سے اسپارک نکلا ہے۔ میرے خیال میں منسٹر صاحب نے بھی یہ اس کو ایسے بریف کیا گیا تھا کہ اس پرانے AC سے اسپارک ہوا ہے، لیکن یہاں کسی نے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ ایک گچھا تھا وائروں کا، اس سے یہ اسپارک نکلا تھا۔ یہاں جو نرسز تھی، جو ڈیوٹی بھی تھے، ان سے پوچھا گیا تو وہ کہہ رہی تھی کہ ہم سب کام میں لگے ہوئے تھے، اچانک جو ہے یہ فائر وہاں ہوئی ہے۔ تو کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ اسپارک کہاں سے نکلا، کیسے ہوا۔ تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ سورس آف فائر کا کسی کو معلوم نہیں ہے کہ کون سا سورس آف فائر تھا۔
कमेटी की रुकन और JUI की आलिया कामरान ने भी अमले के बयानात पर सवाल उठाते हुए कहा कि बाज़ बयानात से ऐसा महसूस हुआ जैसे अमले को पहले से बताया गया हो कि उन्होंने क्या कहना है। उनके मुताबिक एक ऐसा तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जैसे AC में धमाका हुआ और उसी से आग लगी। कमेटी के चेयरमैन ने बताया कि जिस नर्सरी में आग लगी वो इमारत 1990 में तामीर हुई थी, जबकि अस्पताल का दूसरा वार्ड निस्बतन नया है। उनके मुताबिक कमेटी की राय है कि नौज़ायदा बच्चों की नर्सरी नए ब्लॉक में होनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि मौजूदा नर्सरी बच्चों को रखने के लिए मौजू नहीं थी और इस जगह असल में गायनी वार्ड बनाया जाना था। कायमा कमेटी के अरकान का ये भी कहना है कि 14 नौमौलूद बच्चों की हलाकत के इस अलमनाक वाक़े में असल जिम्मेदारी और आग लगने की वजह का तयन इंतहाई ज़रूरी है। ताहम हतमी नतीजा तहकीकात मुकम्मल होने के बाद ही सामने आ सकेगा। वाज़ेह रहे कि अस्पताल में आग लगने का वाक़या सिर्फ एक इमारत में आग भड़कने का मामला नहीं होता, बल्कि यहाँ चंद लम्हों की ताख़ीर भी इंसानी जानों के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। नौज़ायदा बच्चों ICU और वेंटिलेटर पर मौजूद मरीज़ों को फौरी तौर पर मुंतकिल करना आसान नहीं होता, जबकि ऑक्सीजन और दीगर तिब्बी आलात आग के ख़तरे को मज़ीद बढ़ा सकते हैं। ऐसे में सवाल ये है कि अस्पतालों को आतिश ज़दगी से महफूज रखने के लिए कौन से फायर सेफ्टी निज़ाम ज़रूरी हैं और किसी हंगामी सूरत हाल में मरीज़ों और अमले को महफूज रखने के लिए क्या इंतज़ामात होने चाहिए, बता रहे हैं अदील अहमद। हस्पतालों में आग से बचाव के लिए कौन से हिफाजती इंतजामात ज़रूरी होते हैं और हस्पताल आग के हवाले से हसास मकाम क्यों समझे जाते हैं। पिम्स हस्पताल में लगने वाली आग के बाद इंतजामिया और हुक्काम ने बताया कि आग बुझाने के लिए 22 फायर एक्सटिंग्विशर्स इस्तेमाल किए गए, लेकिन इमारत में स्प्रिंकलर्स मौजूद नहीं थे। अस्पतालों में चूँकि ऐसे मरीज होते हैं जो चल फिर नहीं सकते और बेड रिडन होते हैं, तो किसी एमरजेंसी की सूरत में उन्हें बाहर निकालना इंतहाई मुश्किल मरहला होता है, जिसके लिए पहले से इंतजामात, मनसूबाबंदी और तरबियत याफ्ता अमले का होना बहुत ज़रूरी है। पिम्स में होने वाले वाक़ये को ही अगर देखा जाए तो बच्चे जिस ICU में थे वहाँ इंक्यूबेटर्स, वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन पाइप्स और ऐसी मशीनें होती हैं जिन्हें आसानी से मुंतकिल नहीं किया जा सकता और बच्चों को एकदम से इंक्यूबेटर से निकालना भी ख़तरनाक हो सकता है, इसलिए उन्हें मुंतकिल करने के लिए ख़ास तरबियत लाजमी है। बाज़ माहिरीन कहते हैं कि ऐसे हसास मकामात पर फायर सेफ्टी के इंतजामात ही ऐसे होने चाहिए कि आग लगे ही ना, लेकिन अगर इसके बावजूद भी किसी वजह से आग भड़क उठे तो फायर एक्सटिंग्विशर्स और स्प्रिंकलर्स के अलावा भी कई बुनियादी आलात की ज़रूरत होती है। UK और UAE जैसे ममालिक में जिन बुनियादी सिस्टम्स को लाजमी करार दिया जाता है उनमें स्मोक डिटेक्टर्स, हीट डिटेक्टर्स, फायर अलार्म्स के अलावा एमरजेंसी फायर एग्जिट्स, फायर डोर्स और एमरजेंसी रास्तों की निशानदही करने वाली लाइट्स और निशानात शामिल हैं। इसके अलावा आग को कंट्रोल करने के निज़ाम जैसे ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर सिस्टम, मुख्तलिफ इक़साम की आग के लिए मुख्तलिफ फायर एक्सटिंग्विशर्स, पानी की सप्लाई का निज़ाम, हसास जगहों और एमरजेंसी एग्जिट्स पर धुएं के इखराज का निज़ाम और वेंटिलेशन सिस्टम भी शामिल होता है। BBC ने हस्पतालों के लिए लाजमी फायर इक्विपमेंट्स के बारे में जानने के लिए रेस्क्यू 1112 के इस्लामाबाद के डायरेक्टर इमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर अब्दुर्रहमान से बात की तो उन्होंने भी इन तमाम आलात को ज़रूरी करार दिया, लेकिन हस्पतालों में तमाम तर पेशगी इंतजामात के बावजूद अगर आग भड़क उठे और लाइनों तक पहुंच जाए तो फिर इनखला और रेस्क्यू की पहले से प्लानिंग भी इतनी ही ज़रूरी है जितने फायर सेफ्टी मेजर्स। डॉक्टर अब्दुर्रहमान का कहना है कि हस्पताल की इमारत में जितने भी बायोमेडिकल आलात हैं वो सब जदीद और फ़ाल होने चाहिए। उनकी हर किस्म की मेंटेनेंस वक्त पर होनी चाहिए और उसकी रिपोर्ट भी तैयार होनी चाहिए ताकि ऐसे वाक़यात होने का इम्कान ही कम से कम हो। इस्लामी कैलेंडर के तीसरे महीने रबीउल अव्वल की 12 तारीख को दुनिया भर के मुसलमान पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत की मुनासबत से ईद मिलादुल नबी मनाते हैं। भारत में भी इस मौके पर मुख्तलिफ शहरों में मजहबी इज्तिमाआत और जुलूस मुनक्कद किए जाते हैं। भारत में 15 अगस्त 1990 को उस वक्त के वज़ीर आज़म VP सिंह ने योम विलादत रसूल को सरकारी तातील करार दिया था, जिसके बाद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ईद मिलादुल नबी की तकरीबात में नुमाया इजाफा देखने में आया है। दिल्ली के एक जुलूस का कैसर अंद्राबी ने जायजा लिया है, जहां मौजूद लोगों ने इस दिन की अहमियत, अपनी रिवायात और जश्न के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में बताया है। आज के दिन बरसगीर में आपको जगह जगह पे इस तरह के जुलूस मिलेंगे और इन जुलूसों में आपको लोग दुरूद व सलाम, हम्दो नात और अलग अलग तरीके के तारीफ पैगंबर इस्लाम के हक में पढ़े जाते हैं।
आपके नज़दीक ये जुलूस कितनी अहमियत रखता है? इस जश्न के लिए तमाम लोग पूरे साल इंतज़ार करते हैं। पूरा एक महीना इसमें मेहनत होती है, सजावट होती है। आपने देखा कि हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो शरीक हुए हैं। इस जुलूस की इंडिया में तारीख क्या है, और इस सिलसिले में हमारे साथ है मिर्ज़ा। और मिर्ज़ा, आप बताएं कि इंडिया में इस जुलूस का आगाज़ कब से हुआ? देखिए, छोटी छोटी सतह पर और मुकामी सतह पर इसे आम तौर पर मनाया जाता रहा है, लेकिन 1990 में 15 अगस्त 1990 को जब वीपी सिंह यहाँ के वज़ीर आज़म हुए तो उन्होंने ईद मिलादुन्नबी को गज़टेड हॉलीडे करार दिया। उसके बाद से इसके जुलूस के इनेकाद में इजाफ़ा देखने में आया है। और ये जो जुलूस आप देख रहे हैं, ये बेसिकली अहले सुन्नत वल जमात की जानिब से 2002 से निकाला जा रहा है। जब से वीपी सिंह ने ऐलान किया, और वो भी लाल किले की फसील से ऐलान किया, उसके बाद से ये चीज़ ज़्यादा रिवाज में आई है। सुबह से हम इस जुलूस को फॉलो करते आ रहे हैं, लेकिन अभी तक हमने देखा कि बहुत सारी कम औरतें इस जुलूस में शिरकत करती हैं। अम्मा जी, अम्मा आपसे मैं पूछूंगा, आप इस जुलूस में कैसे आई? भाई, हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो जुलूस है, उसमें तो हमें आना ही आना है, हर हाल में हम आएंगे। मैंने बस आप कुछ औरतों को इसमें देखा, बाकी छोटी बच्चियां मैंने देखी, लेकिन ज़्यादातर औरतें नहीं देखी। अब की पारी नहीं है, नहीं तो हर बार रहती है, पता नहीं क्यों नहीं है अब की पारी। ये तो औरतों की तो बहुत ज़्यादा ही हो रहती तादाद। क्या तैयारियां करती हैं आप घर पे इस दिन को लेके? अब आज बिरयानी बनाएंगे, जर्दा बनाएंगे, उनके नाम का फातिहा कराएंगे। घर को सजाना है, घर को वो करना है, डेकोरेट करना है और सब कुछ। मैं पिछले 20 सालों से ये काम जो है करता आ रहा हूँ, और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि इसमें और इजाफा हो। अक़ीदा तो बस रसूल अकरम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उनकी आज पैदाइश का दिन भी है, विलादत का दिन भी है। उसी के उसमें हम हर साल का हमारा मामूल है, लोगों के लिए खिदमत करने का एक नज़रिया है बस। मैं अमरोहा से सिर्फ इस जुलूस के लिए आया हूँ, सिर्फ इस वजह से कि मुझे जुलूस में शामिल होना था। और हमारी कामयाबी यही है कि हिंदू मुस्लिम एकता रहे और हमारे यहाँ किसी तरह का हिंदुस्तान में बवाल ना खड़ा हो। बस हम ये चाहते हैं कि प्यार मोहब्बत कायम रहे, जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसका हमें पैगाम दिया है। माशाल्लाह बहुत तैयारी की है, आपने अच्छा लिबास पहना है, आपने पगड़ी बनाई है, तो कैसा आपका दिन रहा यहाँ पे? बहुत अच्छा रहा मेरा दिन, और मैंने नबी की मोहब्बत में रात भर मैंने सोया नहीं इसी वजह से, और मेरा आवाज़ भी बैठ गया नारा लगाते, और अभी मुझे दूसरे जुलूस में भी अटेंड करना है। सुबह फजर के बाद इसकी जुलूस की तैयारियां शुरू होती है, और ये कादरी मस्जिद है हमारे पीछे, यहाँ से ये जुलूस निकला था, और तकरीबन 5 किलोमीटर के दायरे में अलग अलग गली मोहल्ले से ये गुज़रता हुआ यहाँ से आया, और इख्तिताम यहाँ पे अभी ये होगा। यहाँ पे आखिर में दुआ होगी, और दुआ के साथ साथ कुछ नात कलाम यहाँ पे पढ़ते हैं। 2026 में तारकीन वतन के लिए दुनिया के बेहतरीन ममालिक की एक नई फहरिस्त सामने आई है, लेकिन किसी मुल्क को रिहाइश के लिए मुंतखब करने की वजह हर शख्स के लिए मुख्तलिफ हो सकती है। बेहतर रोज़गार, मयार ज़िंदगी, तहफ़्फ़ुज़ और ख़ानदान के लिए बेहतर मुस्तकबिल, ये वो अवामिल हैं जो लोगों के फ़ैसलों पर असरअंदाज होते हैं। ZBC रीड्स में समरा फातिमा से सुनिए कि मुख्तलिफ ममालिक मुंतकिल होने वाले अफराद ने आखिर इन जगहों को अपने लिए क्यों मुंतखब किया। किसी नए मुल्क जाकर वहाँ बसना आसान नहीं होता। महंगाई, आमदनी, खाने पीने, रिहाइश, घुलने मिलने के मौक़े से लेकर वहाँ की तहजीब और दीगर खदमात ये तय करती हैं कि वहाँ पहुँचकर आपका वहाँ बसना कितना मुश्किल या आसान होने वाला है। आज BBC रीड्स में हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे ही कुछ ममालिक के बारे में जिनका बसने के लिहाज से दुनिया के आसान तरीन ममालिक में शुमार हुआ है। मैं हूँ समरा फातिमा। सन 2026 में तारकीन वतन के लिए सबसे बेहतरीन ममालिक की एक फहरिस्त सामने आई, जिसमें वहाँ मुंतकिल होने वाले अफराद की आरा शामिल की गई है। सर्वे में ये भी बताया गया है कि इन अफराद ने इन ममालिक में मुंतकिल होने का फैसला किस बुनियाद पर किया। आलमी रिसर्च प्रोजेक्ट इंटरनेशनल्स की जानिब से करवाए गए सर्वे में इस साल सर फहरिस्त आने वाले ममालिक के लिए दोस्ताना माहौल और कम लागत सबसे ज़्यादा मुअस्सर अवामिल साबित हुए।
پہلے 10 مقامات میں شامل 7 ممالک نئے ماحول میں بسنے کے لحاظ سے دنیا کے آسان ترین ممالک میں شمار ہوئے، جبکہ 5 ممالک آمدنی کے حوالے سے عالمی سطح پر سر فہرست رہے۔ ہم نے درجہ بندی میں سر فہرست رہنے والے 5 ممالک میں رہنے والے تارکین وطن سے بات کی تاکہ جان سکیں کہ وہاں کیوں منتقل ہوئے، کیسے خود کو نئے ماحول سے ہم آہنگ کیا اور ممکنہ نئے آنے والوں کو کیا معلوم ہونا چاہیے۔ سب سے پہلے اس لسٹ میں نام آتا ہے پاناما کا۔ پاناما مسلسل تیسرے سال مجموعی درجہ بندی میں پہلے نمبر پر رہا اور کام کرنے اور آمدنی دونوں ہی ایریاز میں سر فہرست رہا۔ 87% تارکین وطن کا کہنا ہے کہ وہ یہاں اپنی زندگی سے خوش ہیں۔ 90% افراد کا کہنا ہے کہ یہاں رہائش تلاش کرنا آسان ہے۔ ایریل باریونوو 8 سال قبل ارجنٹینا سے پاناما کے کیریبین ساحلی علاقے منتقل ہوئے اور جلد ہی انہوں نے محسوس کیا کہ وہ گہری نیند سوتے ہیں، تازہ دم جاگتے ہیں اور بہت بہتر محسوس کرتے ہیں۔ بایونوو، جو پاناما کے جزیرے کولون آئلینڈ میں ہوٹل کے ڈائریکٹر ہیں، کہتے ہیں کہ مجھے احساس ہوا کہ اس کی وجہ چھٹیاں نہیں تھیں بلکہ یہ جگہ اپنی الگ رفتار رکھتی ہے۔ ان کا روزمرہ معمول سمندر کے کنارے رکنے، باغ میں چہل قدمی کرنے اور پرندوں کی آوازیں سننے پر مشتمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک سادہ معمول ہے لیکن یہ مجھے ہر روز یاد دلاتا ہے کہ میں نے یہاں رہنے کا انتخاب کیوں کیا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ پاناما میں زندگی ارجنٹینا کے مقابلے میں زیادہ سستی ہے اور مستحکم معیشت، منصوبہ بندی اور کاروبار کو زیادہ قابل پیش گوئی بناتی ہے۔ پھر آتی ہے باری میکسیکو کی۔ آسانی سے منتقل ہونے والے اشاریہ میں پہلے نمبر پر آنے والا میکسیکو مجموعی طور پر دوسرے نمبر پر رہا اور اب بھی دنیا کا وہ ملک ہے جہاں تارکین وطن کے لیے اپنے آپ کو گھر جیسا محسوس کرانا سب سے آسان ہے۔ 73% افراد کا کہنا ہے کہ مقامی دوست بنانا آسان ہے۔ سن ان مائی کلرز لکھنے والی کرسٹن راکویا کہتی ہیں کہ وہ اور ان کے شوہر 2022 میں پورٹو ویاٹو منتقل ہوئے تھے اور ان کے مطابق مضبوط کمیونٹی اور نسبتاً کم لاگت نے انہیں وہیں رہنے پر آمادہ رکھا۔ ان کے مطابق سڑک کنارے ٹاکوز تقریباً $1 میں مل جاتا ہے، جبکہ حالیہ اپینڈکس کے ہنگامی آپریشن اور اسپتال میں قیام پر $4,000 سے کم لاگت آئی، جو امریکہ میں ناقابل تصور ہے۔ شہر کو بہتر انداز میں جاننے کے لیے وہ مقامی فوڈ مارکیٹس میں ناشتہ کرنے اور اتوار کے دن ساحل سمندر جانے کا مشورہ دیتی ہیں۔ تاہم ایک احتیاطی پہلو بھی ہے۔ حفاظت اور سیکیورٹی کے لحاظ سے میکسیکو 31 میں سے 25ویں نمبر پر رہا، جہاں 68% تارکین وطن نے اپنی ذاتی حفاظت کے بارے میں مثبت رائے دی۔ پھر نمبر آتا ہے تھائی لینڈ کا۔ مجموعی درجہ بندی میں تیسرے نمبر پر آنے والا تھائی لینڈ دنیا کے خوش ترین تارکین وطن کا مسکن ہے، جہاں 86% افراد نے بیرون ممالک زندگی سے اطمینان کا اظہار کیا۔ زندگی کی کم لاگت کے حوالے سے بھی اسے اس سروے میں سب سے زیادہ اسکور ملا، جہاں 85% افراد نے اس پہلو کو مثبت قرار دیا، جو عالمی اوسط سے دگنے سے بھی زیادہ ہے۔ ایک سیاح بیتن جینتی پراپیٹ کہتی ہیں کہ ہم 4 افراد نے بینکاک میں $1.35 میں کھانا کھایا۔ برطانیہ سے تعلق رکھنے والی 2 بچوں کی ماں 2024 میں اپنے تھائی شوہر کے ساتھ ڈیون سے یہاں منتقل ہوئی تھیں۔ ان کا ارادہ 1 سال رہنے کا تھا۔ انہوں نے کہا کہ 2 ہفتے کے اندر ہی مجھے معلوم ہو گیا کہ میں واپس نہیں جا رہی۔ وہ تھائی لینڈ میں نظام تعلیم کو بھی اپنے بیٹے میں مثبت تبدیلی کا سبب قرار دیتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تھائی ثقافت میں احترام بہت اہم ہے اور یہاں طلباء واضح طور پر تعلیم کا بے حد احترام کرتے ہیں۔ پھر نمبر آتا ہے متحدہ عرب امارات کا۔ انٹرنیشنلز نے یہ سروے فروری اور مارچ میں کیا تھا، جو ایران جنگ کے آغاز سے پہلے اور بعد کے عرصے پر مشتمل ہے، اس لیے نتائج صرف جزوی طور پر اس کے اثرات کی عکاسی کرتے ہیں۔ تاہم امارات میں رہنے والے تارکین وطن کا کہنا ہے کہ بعض معمولی تبدیلیوں کے باوجود زندگی بڑی حد تک معمول کے مطابق جاری ہے۔ امیج کنسلٹنٹ مشیل سٹرلنگ کہتی ہیں کہ دبئی میں روزمرہ زندگی معمول کے مطابق محسوس ہوتی ہے۔ نکتا اوروگانٹی، جو اس سال کے آغاز میں لندن سے دبئی مواصلاتی شعبے میں کام کرنے کے لیے منتقل ہوئی تھیں، کہتی ہیں کہ خوش آمدید کہنے والا ماحول اب بھی ملک کو پرکشش بناتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ دیگر ممالک امیگریشن قوانین کے ذریعے مشکلات پیدا کرتے ہیں، لیکن متحدہ عرب امارات نے ہمیشہ تارکین وطن کا خیر مقدم کیا ہے۔ وہ غیر یقینی حالات میں حکام کی جانب سے سیکیورٹی اور معلومات کے نظام کو سنبھالنے کے طریقے کو بھی سراہتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں جب آپ خاندان سے دور بیرون ملک رہ رہے ہوں تو استحکام کا یہ احساس بہت اہمیت رکھتا ہے۔ مقامی زندگی کو
قریب سے دیکھنے کے لیے وہ مشورہ دیتی ہیں کہ کم از کم ایک دن شہر کے لگژری تصور سے ہٹ کر گزارا جائے، رش کے اوقات میں میٹرو استعمال کی جائے، بر دبئی اور ڈیرا کے روایتی ماحول میں چہل قدمی کی جائے۔ وہ کسی چھوٹے انڈین، فلپائن یا لبنانی ریسٹورانٹ میں کھانا کھانے کا بھی مشورہ دیتی ہیں۔ ان کے بقول یہی وہ جگہ ہے جہاں آپ دبئی کا روزمرہ روپ دیکھ سکتے ہیں جو اس کی بین الاقوامی شہرت سے کہیں زیادہ سادہ ہے۔ پھر نمبر آتا ہے برازیل کا۔ اس سال پہلی مرتبہ ٹاپ 5 میں شامل ہونے والے برازیل نے خوشی، نئے ماحول میں آسانی سے گھلنے ملنے، مقامی لوگوں کی دوستانہ فطرت اور ثقافت کے شعبوں میں اعلیٰ سکور حاصل کیا۔ بہت سے تارکین وطن کے مطابق مقامی لوگوں کی گرمجوشی ہی انہیں گھر جیسا احساس دلاتی ہے۔ کاروبار کے سلسلے میں بارباڈوس سے ساؤ پاولو منتقل ہونے والے کلنگ میننگ کہتے ہیں کہ آپ کسی شخص سے جمعرات کو پہلی بار مل سکتے ہیں اور ہفتے تک اس کے گھر باربیکیو سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہاں کی طرز زندگی گھر جیسا محسوس کراتی ہے۔ میننگ کے مطابق یہاں انگریزی زبان وسیع پیمانے پر نہیں بولی جاتی اور وہ اسے ایک مثبت پہلو سمجھتے ہیں، لیکن تارکین وطن کے مطابق مناظر اور سیاحتی مقامات سے بڑھ کر مقامی لوگ ہی اصل احساس وابستگی پیدا کرتے ہیں۔ کرس کوہل نامی رہائشی کہتے ہیں کہ برازیلیوں نے مجھے اجنبی محسوس کرانے کے بجائے یہ احساس دلایا کہ میرا تعلق بھی یہاں سے ہے۔ اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سحربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔